बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्प शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज बहुत ही अहम इजलास पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM का जारी है। इस वक्त 10 जमातें जो है वहाँ पे मौजूद हैं और इजलास से बड़ी गर्मा गर्म किस्म की खबरें जो है वो निकल रही हैं। कहा यह जा रहा है कि आज का जो इजलास है वो मेक और ब्रेक वाला इजलास है, यानी PDM या तो आज बरकरार रहेगी या टूट जाएगी, क्योंकि जो इत्तलात हैं वो यही हैं। हो सकता है कि ये इससे मुख्तलिफ खबरें आए, लेकिन अब तक की जो इत्तलात हैं वो इस्तीफों का मामला ज़ेरे गौर है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज समेत 8 जमातें जो दीगर हैं, 9 जमातें, वो ये चाहती हैं कि कौमी असम्बलियों से, यानी जितनी भी असम्बली हैं वहाँ से मुस्ताफ़ी हुआ जाए और उसके बाद लॉन्ग मार्च किया जाए। जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मामले के ऊपर अपना जो साबका मौक़िफ़ है उसके ऊपर कायम है और उनका कहना है कि इसका क्या फ़ायदा हो सकता है और क्यों इस्तीफ़े दिए जाएं। इस पर कुछ रिपोर्ट्स आई हैं कि मरियम बीबी की और जरदाई साहब की कुछ आपस में कुछ मुकालमे जो हैं वो भी एक्सचेंज हुए हैं, लेकिन वो बाद में उसके ऊपर मामला रफा दफा हो गया। दूसरा जो अहम मौजू आज के इस इजलास में ज़ेरे बहस है, उसमें PDM का जो सेनेट के अंदर लीडर ऑफ द अपोजिशन का मामला है उसके ऊपर भी बात हो रही है और इत्तलात ये हैं कि पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को लीडर ऑफ द अपोजिशन बनाया जाए, जबकि PMLN ये कहती है कि पहले तय पा गया था कि उनकी तरफ से लीडर ऑफ द अपोजिशन होंगे, लिहाजा अब इस इख्तलाफ की वजह समझ में नहीं आती। इसके ऊपर भी हम जरूर बात करेंगे, लेकिन कुछ बुनियादी सवाल हैं जो कि उठाए जा रहे हैं और वो ये है कि दोनों सारी जमातें अगर एक तरफ हैं और पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देना चाहती तो वजूहात क्या हैं और क्या इस्तीफे देने से वाकई कोई तब्दीली आ जाएगी और क्या लॉन्ग मार्च हो पाएगा या नहीं हो पाएगा और क्या इस्तीफे देने से वो तमाम मतलूबा नताइज जो हैं वो निकल आएंगे या नहीं निकलेंगे और क्या इस्तीफे देने से हुकूमत बर्खास्त हो जाएगी या ज़िमनी इंतखाब होगा, और अगर ज़िमनी इंतखाब होगा PMLN नहीं लड़ेगी तो कौन इंतखाब लड़ेगा और क्या उस वैक्यूम को कोई और जमात भी पूरा कर सकती है, खास करके पंजाब के अंदर जो कि TLP की तरफ इशारा भी किया जा रहा है। तो ये बहुत सारे मौज़ूआत हैं, इसके ऊपर हम जरूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और इसके साथ साथ एक और अहम डेवलपमेंट है और वो कल की डेवलपमेंट है, जिसमें कि हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एक महाज खोला हुआ है और हुकूमत ये चाहती है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो मुस्ताफ़ी हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफ़ी हो। और आज जनाब फवाद चौधरी साहब ने ये स्टेटमेंट भी दिया है कि तौहीन अदालत के लिए भी इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जाया जा सकता है। ये क्यों हो रहा है और कहाँ तक ये जाएगा मामला, इसके ऊपर हम बात करेंगे। गो के डस्का इलेक्शन के ऊपर जो इंतखाब को जो फैसला इलेक्शन कमीशन ने किया है उसको कलअदम करने का भी फैसला आज मुस्तरद जो है पिटीशन मुस्तरद हुई है, इस्तदा मुस्तरद हुई है हुकूमत की जानिब से, लेकिन यूं लगता है कि ये मामला तूल इख्तियार कर सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब चौधरी मंजूर साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है, साबिक रुकन कौमी असम्बली हैं। हमारे साथ है जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, अगेन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा है, रुकन कौमी असम्बली हैं, कई बार वजीर रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जनाब फवाद चौधरी साहब जो कि इस वक्त वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी हैं और अगर ये कहा जाए कि इस वक्त सियासत के ऊपर तमाम शफकत साहब के साथ वो अहम मौज़ूआत के ऊपर हर रोज़ आपको नज़र आ रहे होते हैं, तो लिहाजा ये भी बेजा नहीं होगा, लिहाजा उनसे ही बात करेंगे कि आज काबीना में क्या हुआ। तो हमारे साथ चौधरी साहब आप मौजूद हैं, लेकिन मैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब अगर हमारे साथ हैं तो मैं ज़रा उनसे शुरू कर लूँ कि खुर्रम साहब ये क्यों आज आप चाहते हैं कि इस्तीफे दे दिए जाएं और इस्तीफों के अलावा जो है कोई और बात नहीं होगी? PMLN क्यों समझती है कि इस्तीफे ही वो ऑप्शन है जो कि हुकूमत को घर जाने पे मजबूर कर सकती है? इसमें इस्तीफों पर आज जोर दिया जा रहा है उस तरह से कि हम ये समझते हैं कि पार्लियामान से पर्टिकुलरली नेशनल असेंबली से जो हमने वहाँ वोट्स पोल किए हैं 164 जो खातून उम्मीदवार को मिले थे, अगर 164 वो लोग इस्तीफा देते हैं कौमी असम्बली से तो फिर कौमी असम्बली के रहने का जवाब खत्म हो जाएगा और हम उस तरफ जा सकेंगे जो हमारा असल मकसद है और वो ये है कि मुल्क में साफ शफाफ और मुदाखलत से पाक इंतखाबात हो सके। तो ये एक टेक्निकल इशू है जिसके ऊपर इख्तलाफ है, हिकमत अमली का इख्तलाफ है, इनके ऊपर भी क्या जो मतलूबा नताइज हैं वो इस्तीफों से हासिल किए जा सकते हैं। हमारा व्यू यही है और हमारे साथ दूसरी जमातें भी मौजूद हैं। पीपल्स पार्टी अपनी आर्गुमेंट दे रही है और मुझे ये उम्मीद है कि आज जब ये इजलास जब मुंतज होगा
تو ایک بہتر نتیجے کی صورت میں اس کا نتیجہ ہے. اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ استعفیٰ کل آپ کے ہاں ایک الگ پارٹی میٹنگ بھی ہوئی ہے, استعفوں کے اوپر کیا ڈسکشن ہوئی ہے کہ استعفوں کے بعد اب ضمنی انتخاب آئیں گے, آپ ضمنی انتخابات میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ جی ابھی تک تو اس پہ حتمی فیصلہ تو پی ڈی ایم کے اندر ہی ہونا ہے, لیکن اگر استعفوں کی صورت میں تو پھر ضمنی انتخاب لڑنے کی کوئی وجہ نہیں بنتی. تب تو مقصد یہی ہوگا کہ فوری طور پہ پھر استعفے دے کر ہی یہ مہم اور تحریک شروع کی جائے کہ فوری طور پر ملک میں انتخابات ہوں. تو استعفے دے کر دوبارہ ضمنی انتخاب لڑنا جو ہے وہ اس وقت تو غیر منطقی ہے. مقصد تو یہ ہے کہ یہاں تو استعفے اسی لیے جو ہے جو ہمیں یہ نہیں ہے کہ اجلت ہے کہ سب پارٹیاں بھی استعفے دے دیں. وہ صرف یہ ہے کہ اس کے اوپر ایک اصولی فیصلہ ہونا چاہیے. ضروری نہیں کہ استعفے آج ہوں, کل ہوں, 10 دن بعد ہوں, 2 مہینے بعد بھی ہو سکتے ہیں, 3 مہینے بعد بجٹ سیشن کے دوران بھی ہو سکتے ہیں, دھرنے کے دوران بھی ہو سکتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے یہ بھی ایک ٹیکٹک ہے, اس کی ٹائمنگ کے اوپر ضرور اختلاف ہو سکتا ہے. یہ بھی بتاتے چلے, زیادہ وقت آپ کا نہیں لوں گی, یہ آخر اس بات کے اوپر کیوں غور کیا جا رہا ہے کہ استعفے جو ہیں وہ ابھی کے ابھی ہونے چاہیے, پھر لانگ مارچ ہونا چاہیے؟ کیونکہ استعفوں کے بعد ضمنی انتخاب ہوگا, ایک 249 کا اس میں آپ جا رہے ہیں, اگر یہی ہونا ہے تو 249 کے اس میں بھی نہ جائیں. اور کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اگر آپ ضمنی انتخاب سے بائیکاٹ کریں گے, جو کہ الیکشن تو ہونا ہے, پولیٹیکل پارٹی آپ نے جانا ہے, تو ٹی ایل پی اور پی ٹی آئی کا اتحاد بھی ممکنہ طور پر سامنے آ سکتا ہے, پی ایم ایل این کے لیے کافی نقصان دہ ہو سکتا ہے. ٹی ایل پی اور پی ٹی آئی کا فارمل اتحاد تو نہیں تھا, لیکن ان کو یہ استعمال کیا گیا 2018 کے انتخابات میں بعض حلقوں میں مسلم لیگ نون کا ووٹ توڑنے کے لیے, اور ٹی ایل پی نے مختلف جگہوں سے ووٹ لیے. مذہبی جماعتوں کے درمیان ان کا ایک بہتر رزلٹ سامنے آیا تھا. تو اب وہ اگر باقاعدہ ان کا ایک انتخابی اتحاد ہو جاتا ہے تو پھر ہمارے تو ساتھ دونوں پہلے ہی مخالف تھے, اور دونوں نے اپنے اپنے ووٹ لے کر بعض جگہوں پہ جو ہے ہمیں نقصان بھی پہنچایا کہ ہمارے امیدوار جو ہیں وہ ان کے ووٹ کم رہ گئے اور یہ لے گئے. اس انتخابی اتحاد سے ہمیں تو اتنا بڑا کوئی میجر افیکٹ نہیں آنا, لیکن اس میں نے کہا ہماری کوشش یہی ہے کہ لانگ مارچ اور استعفے ہیں وہ ساتھ ساتھ ہوں. اور میں پھر دوہرا دوں کہ یہ ہمارا بالکل مطالبہ نہیں ہے کہ ہم نے کل ہی استعفے دینے, جب بھی لانگ مارچ ہوگا استعفے اس کے ساتھ جڑے ہوں. اچھا, وہ تو لاسٹ آپشن کے طور پہ پیپلز پارٹی بھی کہہ رہی ہے. جی تو بالکل اس سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارا جو اگر آج ویسے تو گرما گرم ہر کوئی کہہ رہا ہے خبر یہ ہے, حالانکہ اس کے اوپر اگر کوئی آپس میں بحث ہے یا آپس میں ایک ڈسکشن ہو رہی ہے وہ اسی بات پر ہو رہی ہے کہ کس ٹائم پر ہم نے یہ قدم اٹھانا ہے. استعفے آج کی ڈسکشن نہیں, استعفے تو پہلے دن کی جب سے پی ڈی ایم بنی ہے 20 ستمبر 2020 میں تب سے یہ گفتگو ہو رہی ہے. اور دوسرا یہ کہ ایشو استعفوں کا اور لانگ مارچ کا یہ ہے کہ پاکستان کے جو اگر اجلت ہے, اس میں کوئی اجلت اس بات پہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو اس ملک اس گورنمنٹ کی جو قاتل مہنگائی ہے اس نے لوگوں کے گلے کاٹ دیے ہیں. اور پہلے اشیاء خورد و نوش کی مہنگائی جو ہے وہ ابھی ہر ہفتے جب نمبرز آتے ہیں پچھلے سال کے مقابلے میں مگر خرم صاحب آپ تو سیاسی شہادت دینا چاہتے ہیں نا, پھر آپ تو پھر 2 سال رہ گئے, اس کے بعد آپ تو پھر خان صاحب کی حکومت کو سیاسی شہادت دیں گے اگر آپ گرائیں گے حکومت کو اس وقت پہ. جی سیاسی شہادت, کوئی اس کو سیاسی شہادت کا نام دے دے. اس وقت تو پاکستان کے عوام قاتل بجلی کے بلوں, قاتل گیس کے بلوں, قاتل اشیاء خورد و نوش کی مہنگائی, قاتل ٹیکسوں سے نجات چاہتے ہیں. اور میں آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں بطور منتخب نمائندہ کہ میرے حلقے گجرانوالہ میں سب سے بڑا سوال جو ہے وہ کوئی اب سڑک نہیں مانگ رہا, کوئی اسکول نہیں مانگ رہا, کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ نوکری لگوا دیں. صرف ایک ہی سوال پوچھتے ہیں لوگ ہم سے کہ اس حکومت سے آپ کب ہمیں نجات. بہت شکریہ جو خرم دستگیر ہے جو ہمیں خوش کر. بہت شکریہ خرم صاحب. چوئی صاحب آپ نے بات سنی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں نجات حاصل کرنی ہے ہم نے اس حکومت سے, کیوں پیپلز پارٹی اس حکومت کو دوام دینے کی کوشش کر رہی ہے؟
بہت شکریہ آپ کا. یہ پوائنٹ آف ویو ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ مجھے نہیں پتا ابھی اندر کی کیا خبریں ہیں کیا نہیں ہیں. کافی خطرناک خبریں نہیں خبریں ہیں, ان پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے, مختلف پوائنٹ آف ویوز لے کر ہم جاتے ہیں. میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, پیپلز پارٹی کا اپنا ہے, پی ایم ایل این کا اپنا ہے, مولانا کا اپنا, باقی سارے بھی. اور پھر اس پہ ڈیبیٹ ہوتی ہے. ڈیبیٹ کے نتیجے میں پھر کوئی نہ کوئی راستہ نکل آتا ہے. جیسے میں آپ کو بتاؤں کہ جب اے پی سی بنی تھی میں موجود تھا اس میں, استعفوں کے ایشوز پہ کچھ 2-2.5 گھنٹے بحث ہوئی تھی اس دن بھی. یہ جو ابھی پی ڈی ایم کی سے پہلے اے پی سی ہوئی تھی جس میں پی ڈی ایم بنی, جس میں اس میں مولانا صاحب کہتے تھے کہ استعفے دیں, تو پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ نہیں, استعفوں کا تو ہم بیچ میں اس کو رکھیں گے ہی نہیں, ہم یہ آپشن ہی نہیں یوز کرنا چاہتے. پھر الٹیمیٹلی میاں نواز شریف صاحب نے انٹروین کیا کہ ہم کوئی استعفے صبح نہیں دے رہے, آپ اس کا کوئی راستہ نکالیں, اور راستہ یہ ہے کہ آپ اس کو اس طرح سے لکھ لیں کہ اگر استعفوں کا آپشن بھی استعمال کرنا پڑا تو کریں گے, ہم کو کر تو نہیں رہے. تو پھر اس طرح سے ایک راستہ نکال کر بات کی گئی. دیکھیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ الیکشن ہو جانے, قانون میں یہ تو نہیں لکھا کہ آپ 10,000 ووٹ والا جو ہے وہ ایم این اے نہیں ہوگا, 5,000 والا بھی ہو سکتا ہے. ہاں بالکل بالکل. دوسرا یہ ہے کہ بائیکاٹ کیا ہو سکے گا, نہیں ہو سکے گا, الیکشن کا ہوگا کیا عملاً. خرم دستگیر صاحب نہیں لڑیں گے, ان کا کزن لڑ لے گا, اور بظاہر یہ بائیکاٹ کر دیں گے, آزاد لڑ لیں گے, آزاد لڑیں گے, اور لڑیں گے الیکشن, لوگ لڑیں گے. نتیجہ کیا ہوگا کہ کوئی پھر وہ سارا آ جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ کے پاس بھی میری کسی دوست سے بات ہوئی, انہوں نے کہا جی ہم بیوقوف ہیں کہ سارے الیکشن ایک دن کرا دیں گے, ہم پورشنز میں الیکشن کروا دیتے ہیں. 50 آدمیوں کو استعفے تو پی ٹی آئی کے بھی پڑے ہی رہے تھے نا 6 مہینے. ٹھیک بات ہے, چوہے صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, اور اگر وہ 50 آدمیوں کو اسپیکر بلاتے ہیں اور کہتے ہیں آپ نے استعفے دیے ہیں, وہ کہتے ہیں دیے ہیں, اب 50 منظور اور باقی پڑے ہوئے ہیں. 50 کے الیکشن ہو جاتے ہیں, 50 کے پھر کروا دیتے ہیں, 50 کے پھر کروا دیتے ہیں, صوبائی اسمبلیوں کو وہ لے کر بیٹھ جاتے ہیں. تو آپ کیسے روک پائیں؟ اچھا یہ انٹرسٹنگ ہے فواد چوہے صاحب. یہ پیپلز پارٹی کا خیال یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم لانگ مارچ سے استعفے کو روک رہے ہیں, آپ کو جدوجہد سے روک رہے ہیں, لانگ مارچ کے بعد استعفے دے دیں, آخری آپشن کر دیں. اچھا ویسے فواد چوہے صاحب بھی کہا تھا نا بلاول صاحب. ہاں, آپ کا کیا خیال ہے؟ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جی اس کو آخری آپشن رکھیں, پی ایم ایل این کہتی ہے پہلا آپشن رکھیں اور اس کے بعد لانگ مارچ کی طرف جائیں. میں بحیثیت پاکستان تحریک انصاف کے بھی آپ سے پوچھ رہی ہوں, لیکن ایک آپ کی مبصر بھی ہیں آپ, تو آپ کو کیا لگتا ہے کیوں پی ایم ایل این اور جے یو آئی ایف استعفے دینا چاہتے ہیں؟ اس وقت دوسری بڑی جماعت پاکستان پی ایم ایل این ہے, اور پی ایم ایل این الیکشن میں دوبارہ نہیں آئے گی ضمنی انتخاب میں, آپ فوری الیکشن کرا دیں گے اس کے بعد؟ چوہے صاحب نے بتایا کچھ فارمولا ہے آپ کے پاس. دیکھیے آسان, پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا ویسے تو ظاہر ہے پی ڈی ایم کی اپنی لڑائی ہے, اس کے اوپر ہم کیا تبصرہ کر سکتے ہیں. لیکن چونکہ میرا, آپ کا, چوہے منظور صاحب کا, ہم لوگوں کا یہ بھی ہے کہ ہم ذرا تجزیہ وغیرہ بھی کرتے رہتے ہیں, دیکھتے ہیں سچویشن کیسی جا رہی ہے. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس حقیقت کا ادراک ہونا چاہیے کہ سیاست جو ہے وہ حقائق کے اوپر ہوتی ہے, کوئی خالی جو ہے وہ جو خالی آئیڈیلزم کے اوپر بھی نہیں ہوتی اور پریکٹیکلٹی سے بہت دور بھی نہیں ہو سکتی. اس وقت پرابلم یہ ہے, جو ایک ریئلسٹک پرابلم ہے, جو آپ کو پیپلز پارٹی کا اپریشیٹ کرنا پڑے گا کہ وہ سٹیک ہولڈر ہے اس سسٹم میں. آپ دیکھیں اس وقت وہ قومی اسمبلی کے اندر اور پھر سندھ حکومت ان کی اپنی ہے, جس کی وجہ سے ان کا جو سٹیکس ہے سسٹم میں وہ پی ایم ایل این سے اور باقی تمام جماعتوں سے کافی زیادہ ہے. پی ایم ایل این کے بھی اگر آپ دیکھیں جو ڈیسیژن میکر ہے ریزائن کے, وہاں پہ 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے جو اسمبلی کے اندر ہے, جیسے شہباز شریف صاحب ہیں اور ان کا گروپ ہے, اور ایک مریم بی بی ہیں. اب نواز شریف اور مریم نواز کا کوئی سٹیک نہیں ہے پارلیمنٹ میں. اور اسی طرح سے جو جے یو آئی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو پارٹی ہے, آپ پورے ملک میں تقریباً 1100-1150 سیٹوں کے اوپر الیکشن ہوتے ہیں. فضل الرحمان صاحب کی پارٹی ٹوٹل کینڈیڈیٹ ہی 50-60 کھڑے کرتی ہے اور سیٹیں وہ جیتے ہیں 8-10 پورے پاکستان میں جیتے ہیں. باقی جن لوگوں نے استعفے کا حمایت کی, آپ دیکھیے وہ ہیں محمود اچکزئی صاحب ہیں, ہمارے بھائی اویس نورانی صاحب ہیں, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ آفتاب شیرپاؤ صاحب ہیں, جن کی ایک بھی نہیں ہے. تو ظاہر ہے کہ کوئی بھی کامن سینس رکھنے والا آدمی
या स्पेशली जो अपना आप देखेंगे कि पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप है वो कैसे अपने हाथ काट के दूसरों के झोली में डाल दे। अच्छा, वो तो नहीं लेकिन करेंगे। अच्छा, अगर ये इस्तीफे दे देते हैं, मसलन पीपल्स पार्टी के बगैर इस्तीफे देते हैं, तो जाहिर है पंजाब बड़ा एक बैटलफील्ड होगा ना, वहां पे लड़ाई ज्यादा होगी, तो वहां पे तो पीएमएलएन है। तो आप लोग जो भी चॉइस आप कह रहे हैं कि फेजेस में इलेक्शंस वहां पे करा सकते हैं, या फिर ये कि आप एकदम से इलेक्शन कराएंगे और आप टीएलपी के साथ अलायंस करेंगे वहां पे? देखिए वो अलायंस वलायंस तो क्या हो सकते हैं, लेकिन इशू पीटीआई खुद भी इस वक्त पाकिस्तान की अगर कोई वफाकी जमात है तो वो पीटीआई है। आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, अगर अभी भी सेनेटर्स की लिस्ट उठा के आप देखें तो पीपल्स पार्टी का सिंध के बाहर कोई सेनेटर नहीं है, पीएमएलएन का पंजाब के बाहर कोई सेनेटर नहीं है। तो एक वक्त जब पीपल्स पार्टी में कहते थे चारों सूबों की जंजीर बेनजीर और वफाक की इकाई थी, उस वक्त वाली पार्टी तो पीपल्स पार्टी नहीं रही अब, वो तो सिंध की पार्टी है और वो सिंध में अपना इंटरेस्ट जो है, उनका जो तमाम पॉलिटिक्स है पीपल्स पार्टी की, चौधरी मंजूर साहब तो जाहिर मेरे साथ एग्री नहीं करेंगे, लेकिन वो जो सिंध की जो पार्टी है उसकी पॉलिटिक्स पीपल्स पार्टी की सियासत को डिटरमिन करती है। बाकी किसी सूबे का उनकी कोई अमल दखल नहीं है। और माजरत के साथ इस वक्त जो हालत भी है, मुझे पता है चौधरी मंजूर साहब पीपल्स पार्टी के टिकट के बगैर इलेक्शन लड़ेंगे तो वोटें ज्यादा ले जाएंगे, पीपल्स पार्टी के टिकट की वजह से जो है उनको वोटें जो है वो कम हो जाती है। दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो सिचुएशन है, जब इस तरह के इस्तीफे आ जाए तो फिर तो बहरान आ जाता है ना। तो कितना इंटरेस्ट है इस वक्त के पाकिस्तान में सिस्टम डीरेल हो, आप हुकूमत इमरान खान आपको पसंद हो ना पसंद हो, सवाए उन लोगों के जैसे नवाज शरीफ हैं जिनका सिस्टम में कोई स्टेक नहीं है, जो कि एक सिस्टम से बाहर बैठे हुए हैं, वो तो चाहेंगे सिस्टम डीरेल हो जाए। जेयूआई फजलुर रहमान चाहेंगे डीरेल हो ताकि कोई नया सिस्टम बने जिसमें उनकी जगह हो। जिन लोगों का सिस्टम से इंटरेस्ट है वो क्यों चाहेंगे डीरेल? अच्छा, ये चॉइस साहब जैसे यही वजह है कि पीपल्स पार्टी इस्तीफे देना चाहती है। एक तो सिंध की हुकूमत है और दूसरी पंजाब से जाहिर है कि फिलहाल फौरी इलेक्शन होगा तो पीपल्स पार्टी को शायद इतने वोट्स वहां पे ना मिले, सीटें। देखिए, मैं चॉइस साहब का अपना पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, मैं इनसे इत्तेफाक नहीं करता। पहली बात, हमने उस वक्त कहा था कि हम तैयार हैं, हमें बताएं अगले दिन क्या करना है, इस्तीफों के बाद क्या करना है। जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू कंसर्न है कि अगले दिन क्या होगा। पीएमएलएन से पूछा नहीं, हम पीडीएम के अंदर मीटिंग के अंदर हमारे जो पहली मीटिंग्स होती रही कि फिर अगले दिन क्या करना है। मूवमेंट का जो असल होता है वो होता है व्हाट नेक्स्ट। जैसे कारगिल पे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद को जब ब्रीफिंग दी गई तो बीबी ने 3 बार कहा था कि देन और फिर आगे से जवाब कोई नहीं था। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि देखें, हमारी पोजीशन क्या है पीपल्स पार्टी की, क्या नहीं है, ये हमारे से ज्यादा कोई दूसरा इदराक नहीं कर सकता। और हमें कहां पे पहुंचाया गया है, अभी मियां जवेद लतीफ साहब के वो हो रहा है कि हमें कत्ल करते हैं, हम फिर भी कहते हैं कि नहीं पाकिस्तान खपे। आज जरदारी साहब ने कहा है कि आपका डोमिसाइल अलग है, मियां साहब मेरा अलग है, पता नहीं इसलिए क्या कहा है। मैं तो अभी जो कहने वाली सकता। बात है उस पर कोई तबसरा नहीं कर सकता, मेरे सामने जो कोई चीज़ रिपोर्ट नहीं हुआ है है। बिल्कुल वो गलत भी हो सकता है। देखिए, हम ये कहते हैं कि कल आपके सामने काफ लीग भी वफाकी जमात थी, हम नहीं थे। काफ लीग तो 4 सूबों में सेनेटर्स जीते थे सारे। आज किधर है काफ लीग? जुनेजो लीग जो थी बनी वो भी इस 4 सूबों में और मरकज में और सेनेट में थी, आज नहीं है। हम ये कहते हैं कि हम एक सूबे में छोड़कर एक जिले में भी ना रह जाएं। ये हमारा और अवाम का मसला है। लेकिन कोई और फैसला ना करे कि किसको वफाकी जमात बनाना है और किसको नहीं बनाना, किसको मारते मारते तोड़ते तोड़ते। मसलन इस इलेक्शन में चॉइस साहब तशरीफ रखते हैं, हमारे तोड़ा तो पीपल्स पार्टी को गया है और कब नहीं तोड़ा गया। 13 में तोड़ा गया, 8 में तोड़ा गया, हमें 2002 में तोड़ा गया, कब नहीं तोड़ा गया। हम ये कहते हैं ये आपका काम नहीं है, ये लोगों का काम है। मुझे ना दे वोट, मैं खत्म होता हूं, ये खत्म हो जाएंगी बेशुमार पार्टियां और बेशुमार पार्टियां रह जाएंगी। बिल्कुल। जो अच्छा, अब ये जो ऑप्शंस की बात हम कर रहे हैं, चौधरी साहब ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद फवाद चौधरी साहब से पूछेंगे ऑप्शंस क्या हो सकते हैं। पीडीएम के पास चौधरी मंजूर साहब से पूछेंगे, और क्या एक सूबाई वजीर ने जो कि पंजाब से ताल्लुक रखते हैं पीटीआई के, उन्होंने ये क्यों कहा कि पीएमएलएन की किसी एक बड़ी लीडर की अगर कॉल आ जाए तो 50 के करीब एमएनएज एमपीएस जो है हमारे वैसे ही टूट जाएंगे। तो पीएमएलएन उधर क्यों नहीं जाती पंजाब के अंदर इन हाउस चेंज की तरफ, वहां पे ये मामला क्यों नहीं आता? और फिर क्या वफाकी बजट अगर पीडीएम मुस्तहकम रहती है मंजूर हो पाएगा कि नहीं? ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे।
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। फवाद चौधरी साहब, क्या आपको लगता है कि एक तो आपने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ भी एक महाज खोल लिया है, ज्यादा तनकीद इसी बात के ऊपर है कि कायनी इदारे को आप मुस्ताफी होने का नहीं कह सकते थे, उसकी वजह क्या है? और अगर कल को इलेक्शन होता है तो आप वो इदारा जिसने इलेक्शन कराने हैं उसके ऊपर आप कैसे एतबार करेंगे और बाकी पार्टियां कैसे एतबार करेंगी? नहीं आसमान, तो फिर इसका मतलब ये है कि आप समझते हैं कि जो सेनेट के इलेक्शन हुए हैं वो इंतहाई शफाफ हुए हैं, उनमें कोई करप्ट प्रैक्टिसेस नहीं हुई हैं। आप मुझे बताइए कि आपका ख्याल ये है कि ये जो आर्टिकल 218(3) की तमाम तर जिम्मेदारियां थी वो इलेक्शन कमीशन ने भरपूर तरीके से अदा की हैं? आपका ये तज्जिया है? नहीं, मेरा तो तज्जिया है कि बिल्कुल ठीक अदा किए, आईनी उन्होंने अपना काम किया है, लेकिन मेरे तज्जिए से बढ़ के जो इलेक्शन के अंदर कैमरे पकड़े गए हैं वो भी तो करप्ट प्रैक्टिसेस में आता है, उसका जिम्मेदार कौन था? हाँ, तो कौन जिम्मेदार है? किसने कराना था? तो ये तो आप बताए ना चौधरी साहब। नहीं, मैं तो आपसे यही पूछ रहा हूँ ना, कैमरे भी पकड़े वो गए, तो सेनेट सेक्रेटेरिएट के पास, सेक्रेटरी के अंडर है वो। नहीं, उससे पहले जो करप्ट प्रैक्टिसेस हुई, जो वीडियोस हुई, जो पैसे चलाए गए, ये सारा आप समझते हैं कि कोई बात नहीं है, ये बिल्कुल सही है? नहीं, उसके ऊपर तो अभी तक एविडेंस ही मौजूद नहीं है ना। नहीं, तो इसका मतलब नामुकम्मल है जो इलेक्शन कमीशन में दलाइल हुए। आप एक ओपिनियन देना, या तो मैं ओपिनियन नहीं दे रही, मैं तो आपसे सवाल पूछ रही हूँ कि उसके ऊपर एविडेंस मौजूद है आपके पास? ना, सवाल देखिए, इस सवाल का जवाब आपके इत्मीनान से जुड़ा हुआ है ना। अगर तो आप समझती हैं कि बिल्कुल सही हुआ, इलेक्शन बहुत जबरदस्त हुए हैं, आर्टिकल 218(3) कंप्लाई भी हुआ है, तो फिर हमारा मुतालबा गलत है। तो उसके लिए तरीकाकार मौजूद है, वो तरीकाकार आईनी तरमीम की सूरत में था, वो क्यों ना हुआ? नहीं, जो तरीकाकार क्या था? तरीकाकार ये था कि हम सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा देखें, अगर आप चाहते हैं कि सियासी जमातें ये वोट ओपन देखें तो उसके लिए आपको आर्टिकल 226 में तरमीम की जरूरत है। हाँ, आर्टिकल 218 के तहत इलेक्शन कमीशन अगर टेक्नोलॉजी यूज करना चाहता है और वो जो सिक्रेसी है वो एब्सोल्यूट नहीं है, वो करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के इस वाज़ेह डायरेक्शन के बावजूद कोई एक्शन नहीं किया, यानी जो इन एक्शन था इसका इलेक्शन कमीशन का, दैट रिजल्टेड इन ह्यूज लैप्स। अब जो कुछ इलेक्शन हुआ, जिस तरीके से हुआ, जिसके ऊपर कोई भी शख्स मुतमईन नहीं है, तो जब आप अपनी जिम्मेदारी अदा ही नहीं कर सके तो फिर आप हट जाए। नहीं, अच्छा चौधरी साहब, एक सेकंड, एक सवाल ले आप, ये वो क्या जिम्मेदारी अदा करते? सीक्रेसी ऑफ वोट का आइन कहता है कि आप उसके पाबंद हैं, वो क्या जिम्मेदारी अदा करते? क्या वो कैमरे लगा देते बैलेट पेपरों के साथ कि कौन कितना वोट किसको दे रहा है? मतलब ये एक सवाल है ना। और दुनिया में कहाँ नजीर है कि सीक्रेसी ऑफ वोट जो है उसके खिलाफ आप कोई चीज लगा दे, मशरूत कर दे उसको? नहीं, सीक्रेसी ऑफ वोट तो खत्म ही हो गया है हिंदुस्तान के अंदर। तो सियासी जमातों का जो एजेंट है उसको दिखा के आपने वोट पोल करनी है। जो सेनेट का इलेक्शन है ना, उसमें तो सीक्रेसी तो सर तरमीम हुई है ना, वहां तरमीम हुई है। नहीं, हाँ, तो एक्ट में तरमीम हुई है, आम कानून में तरमीम हुई है, वहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ तो कॉन्स्टिट्यूशन डिमांड करता है ना। नहीं ना, हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने डिस्टिंक्शन कर दी ना। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पॉलिटिकल पार्टीज देखना चाहती हैं आइन में तरमीम करें, इलेक्शन कमीशन देखना चाहता है उस पर कोई ममानियत नहीं है, वो टेक्नोलॉजी यूज करे। हम इलेक्शन कमीशन के पास गए, इलेक्शन कमीशन बाउंड है कि वो राय को ऊपर अमल करे। राय की बात हो रही है ना, वहां पे हुक्म नहीं था, हिदायत नहीं थी, वो तो इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एक इदारा है, वो उसकी राय पे कैसे अमल कर सकता है? नहीं, तमाम उसके अपने कवायद और जवाबित हैं। नहीं आसमा, पहली तो ये लीगल पोजीशन, आपने लीगल सवाल किया ना। हसबा बिल है 2005 का, हसबा एक्ट है, उसका केस है हसबा केस जिसको कहते हैं 2005। 2005 से पहले तो यही समझा जाता था कि जो सुप्रीम कोर्ट का एडवाइजरी जुरिसडिक्शन का फैसला है वो बाइंडिंग नहीं है, लेकिन हसबा केस ने कहा कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट का जो 186 के तहत फैसला है वो बाइंडिंग है। अब सवाए पार्लियामेंट के, जो कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की पाबंद नहीं है और वो एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट के फैसले को खत्म भी कर सकती है, तमाम दीगर इदारे बशमूल इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पाबंद है, और यही आर्टिकल 190 की जो है वो मंशा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जब इलेक्शन कमीशन को ये कह दिया, और सीक्रेसी ऑफ वोट जो है उसको आपने प्रिजर्व करना है, लेकिन एब्सोल्यूट नहीं है, इलेक्शन कमीशन को जो इक़दाम करने चाहिए तो उन्होंने नहीं किए।
جس کے نتیجے میں ایک ایسا الیکشن ہوا جس کے اوپر کسی کو بھی کوئی اعتبار نہیں ہے. اچھا اب یہ جو بالکل چوائس صاحب اب آپ نے ایک ایسی بات کی ہے جس کے اوپر آ کے بات کی جا سکتی ہے کہ پروسیجر بنانا چاہیے اور بننا چاہیے اور الیکشن کمیشن کو مزید انشور کرنا چاہیے، لیکن چوائس صاحب اب ایسا انوائرمنٹ آ گیا اس میں انتخاب ہو سکتا ہے جس میں خود حکومتی جماعت یہ کہہ رہی ہے، آپ لوگ اس سے پہلے شکوک و شبہات کا اظہار الیکشن کمیشن پہ کرتے رہے، کیسے ہوں گے الیکشنز؟ آسمان دیکھیں، دو بنیادی چیزیں دیکھنی پڑے گی. جو کل کی اسپیشلی جو پریس کانفرنس بالکل آؤٹ آف ایسے آ گیا، بالکل کوئی نظر ہی نہیں آ رہا تھا، تو ایک دم اتنے سارے وزراء آ کر کہہ رہے ہیں استعفیٰ دیں. یہ حکومتیں استعفے نہیں مانگا کرتی، وہ ایکشن کرتی ہیں. آپ کے پاس ایک فورم موجود ہے نا، آپ ان کے خلاف جائیں. اگر کوئی آپ سمجھتے ہیں انہوں نے کچھ غلط کیا ہے تو آپ ان کے خلاف جائیں. آپ ابھی بتا رہی تھی کہ ڈسکا والی بھی پٹیشن گورنمنٹ کی سپریم کورٹ نے خارج، وہ کہہ رہے ہیں نا توہین عدالت ہم کریں گے. ہاں دیکھیے، آج چوائس صاحب نے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دو آپشنز تھیں. ایک چونکہ آج کیس لگا ہوا تھا تو اس پہ الیکشن کمیشن پہ پریشر بنانا تھا، وہ بنایا انہوں نے. دوسرا میرا خیال ہے مظفر شاہ صاحب ان کو پسند آ گئے ہیں، اس کو چیف الیکشن کمشنر بنانا چاہتے ہیں جنہوں نے سینٹ کا الیکشن کروایا. تو وہ چونکہ انہوں نے اعلان کر دیا 49 والا، نہیں مگر وہ 49 والے کو ہرا کر 42 والا جو ہے وہ اعلان کر دیا. تو ایسے اعلانات کرنے والے لوگ اگر چاہیے ان کو تو پھر شاید اس لیے نہیں، وہ جو 7 ووٹ تھے وہ آپ لوگوں نے خود کہے تھے کہ وہ ویلڈ ووٹ ہے. نہیں ویلڈ آپ نے خود کہے تھے نا کہ ان پہ یقین برقرار رہے کہ ادھر ووٹ لگانا ہے. اس میں سیکرٹری الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ ایسے لگائیں. ٹھیک ہے، جب سیکرٹری سینٹ کہتا ہے تو پھر اس کے بعد کوئی ابہام رہتا ہی نہیں ہے. کیوں تھے وہ ابہام رہتا نہیں، مرضی 7 کی جگہ پہ 17 بھی لگ سکتے تھے، وہ کوئی ایشو نہیں. جب ایک ہی کھانا ہے، جب ایک ہی کھانا ہے. دوسری بات جو صاحب نے کہا کہ باقی لوگوں نے کیوں نہ لگائے جو 7 پہ لگائے. پریکٹسز کی ہے، دیکھیں وہ 7 کی 17 ہو سکتے تھے، 7 کی جگہ پہ 2 ہو سکتے تھے، صرف ایک ووٹ مسترد ہے جس نے دونوں کو دیا. دوسری بات دیکھیں، اس کا سولوشن نکالنا پڑے گا. میں ایک بات کہتا ہوں کہ سینٹ میں تقریباً زیادہ نہیں تو کم از کم مور دین 50% بلینئرز آ گئے ہیں، اور آئندہ آنے والے الیکشنز میں اور آتے چلے جائیں گے. کرپٹ پریکٹسز کا جہاں تک تعلق ہے تو دیکھیں ہم پہ ایک الزام لگا رہے ہیں، باقی تو سارے الزامات خود پی ٹی آئی پہ ہیں. سندھ کے اندر بھی ان کی اپنی پارٹی نے لگائے، بلوچستان کے اندر اپنی پارٹی نے لگائے، کے پی کے اندر لگائے، باقی جگہوں پہ لگائے. ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ اس کے 2 طریقے ہیں. ایک یا ڈائریکٹ الیکشن کروا لیں سینٹ کا، یا آپ پرپورشنیٹ ریپرزنٹیشن. میری ایک میں آپ کو بتا رہا ہوں، یا آپ ڈائریکٹ الیکشن کروا لیں یا پرپورشنیٹ نمائندگی سے جو بھی پارٹیوں کی نمائندگی ہو اس حوالے سے دے دیں، خود طے کر لیں. لیکن ووٹ کی سیکریسی نہیں. اگر لڑنا ہے تو پھر سب پھر میرے حلقے میں میں اپنے حلقے. اچھا میں بریک لینا ہے چوائس صاحب، یہ فواد چوائس صاحب نے پرسوں پریس کانفرنس کی ہے. فکرہ کہنے دیں کہ میرے حلقے میں ڈائریکٹ الیکشنز کے اندر بھی پیسے دیتے ہیں لوگ، لوکل باڈیز میں دیتے ہیں، کیا وہاں پہ بھی پھر سیکریسی آف ووٹ؟ اچھا ٹھیک ہے، لیکن اب یہ تو مل بیٹھ کے بات کرنی ہے نا. تو ریفارمز کے لیے حکومت کہہ رہی ہے، پرسوں فواد چوائس صاحب نے پریس کانفرنس کی تھی، تو کتنی حکومت سنجیدہ ہے اور کیا اپوزیشن یا کم از کم پیپلز پارٹی جو اب نئی انوائرمنٹ بن رہی ہے اس میں وہ لبیک کہے گی، پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ کے ریفارمز بنا سکتی ہے، پی ڈی ایم بنا سکتی ہے؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہوگا کیا چوائس صاحب؟ اب تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے تو بتا دیں کہ اب ایجنڈا تو پی ڈی ایم کی ساری جماعتوں کا ایک ہے، لیکن اختلاف اتنا ہے کہ انقلاب کے راستے میں آپ کا رہ جائے گا. نہیں دیکھیے، یہ اختلاف رائے کو میں تو اس کو برا نہیں سمجھتا. جو ڈیبیٹ ہوتی ہے اس سے آپ الٹیمیٹلی بہتر جگہ پہ پہنچ جاتے ہیں. آپ جب اپنا پوائنٹ آف ویو لے کر جاتے ہیں تو آپ کے سامنے تصویر کا ایک ہی رخ ہوتا ہے. تو جب آپ دوسرے کی بات سنتے ہیں تو دوسرا پوائنٹ آف ویو لانگ مارچ ہوگا، وہ تو میرا خیال ہونا چاہیے. تو عید کے بعد یہ ابھی تو کہہ رہے ہیں عید کے بعد تو دیکھیں نا فیصلہ پی ڈی ایم کی کیا. تو لانگ مارچ کے بعد آپ کو لگتا ہے حکومت چلی جائے گی؟ میں یہ نہیں کہتا کہ چلی جائے گی، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ آہستہ آہستہ یہ اس کو چلے جانا چاہیے. یہ ہماری خواہش ہے، کوشش ہے. اور اس پہ ایک اور بھی بات ہے، 5 سال پورے کیوں نہ 5 سال اگر یہ عذاب مسلط ہو گیا ہے لوگوں کے اوپر تو عذاب تو جتنی جلدی ٹل جائے اتنا ہی بہتر. تو سر پھر لوگوں کو ووٹ آؤٹ کرنے دیں، لوگ ہی ووٹ آؤٹ کریں. تو یہ ہو سکتا ہے ذرا پریشر بنے تو الائنسز ہی ٹوٹ جائیں جن کے ساتھ یہ بیٹھے ہیں، اور یہ ان نیچرل الائنسز ہیں. صاحب اگر لانگ مارچ، اچھا کیو کے ساتھ جی ڈی اے تو 9 جماعتوں کا ویسے ہی اتحاد ہے.
अच्छा 15-16 जमातें हैं इससे हाँ, लेकिन आज चॉइस प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि दूसरी इनिंग का आगाज जो है वो करना है, तो उससे उनकी क्या मुराद है, और क्या हम ये कह सकते हैं कि पीटीआई भी इंतखाबी उसके अंदर चली गई है, मोड में आ गई है? देखिए, पहली बात तो यह है कि मुझे तो बड़ी हैरत हुई है चौधरी साहब के इस कमेंट, मंजूर साहब के इस कमेंट से कि ये आपस में इनका जो है वो जो हुकूमत में इत्तेहादी जमातें हैं उनका आपस में नहीं मिलता। तो यानी पीपल्स पार्टी और नून लीग तो एक ही जमात का नाम है, और जो बाकी जेयूआई और पीपल्स पार्टी है वो तो एक ही है, लेकिन जीडीए और एमकेएम और पीटीआई जो है वो बड़ी आपस की मुखालिफ जमात है। तो कोई बंदा थोड़ा बहुत जो है वो क्या कहते हैं कि थोड़ा बंदा अपने भी झांक लेता है गिरबान में। और दूसरी बात यह है कि ये जो पीडीएम का इसलिए सर्वाइवल नहीं है कि ये सारे ओपोनेंट्स का ही आप एक दूसरे के जो मुखालिफ हैं वो एक इत्तेहाद में इकट्ठे हुए हैं, एक अपने सब इकट्ठे मुखालिफ से बदला लेने के लिए, और इसकी ना कोई आपस में इनकी कोई आप समझिए कि कोई है ही नहीं कोई आपस में इत्तेफाक़े राय किसी बात के ऊपर, इसलिए इस इत्तेहाद का चलना तकरीबन नामुमकिन था। और अब तो जाहिर है आज तो बिल्कुल ही बात जो है तो आप पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर रिफॉर्म्स कर सकते हैं इलेक्शंस? देखिए, हम तो तैयार हैं बिल्कुल, जो पार्टीज अवान के अंदर हैं हम उनके साथ बातचीत करने के लिए भी तैयार हैं। आज स्पीकर साहब ने और डॉक्टर बाबर अवान की मुलाकात हुई है, उन्होंने वहां पर एक कमेटी भी हमने हुकूमत ने जो है वो फॉर्म कर दी है, और हम समझते हैं कि देखिए अब तो ये झगड़ा खत्म हो गया ना कि इस इलेक्शन में हमने ओपन वोट नहीं कराना, अब आके बैठ जाएं। और जो बेनजीर भुट्टो शहीद ने साइन किए हुए हैं सीओडी के ऊपर, और उसके बाद नवाज शरीफ साहब ने साइन किए हुए हैं, तो आप आइए उसके मुताबिक जो है वो हम सेनेट के इलेक्शन के रिफॉर्म में जाते हैं और उसके साथ इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में जाते हैं, ताकि ये झगड़ा खत्म हो कि कौन जीता है और एक दूसरे को हम 24 घंटे यही लगे रहे। दुरुस्त बात है, ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। आज की सेंटिटी नहीं बना लेंगे ना, उस वक्त तक जमहूरियत आगे नहीं चल सकती। बिल्कुल दुरुस्त बात है। सेंटिटी बनाना बहुत